अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, हाय गाइस, आई एम ज़ारा खान। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल ज़ारा खान ऑफिशियल। नॉवेल जन्नत के पत्ते बाय निम्रा अहमद। एपिसोड नंबर 3। नहीं थी मगर मर्द भी नहीं था। डरो नहीं सोनियो, मैं तुम्हारी दोस्त हूँ, डॉली कहते मुझे। हटो हटो जाओ। वो घबराती गई। ख्वाजा सिरा के वजूद से सस्ते परफ्यूम की खुशबू उठ रही थी। इसे कराहट सी आई। अच्छा सोनियो, जरा बात तो सुनो। इसने अपना चेहरा और झुकाया। इससे पहले कि वो आगे बढ़ता, हया ने स्लैश का भरा गिलास इसके मुंह पर उलट दिया। ठंडी ठार बर्फ मुंह पर गिरी तो वो बुलबुला कर पीछे हुआ। इसने फिर फुर्ती से शीशा ऊपर कर लिया। सुनो जी, वो मुस्कुरा कर चेहरा साफ करते हुए शीशा बजाने लगा। बंद शीशे की वजह से इसकी आवाज़ कम आ रही थी। अब वो कोई गाना गा रहा था। कपकपाते हाथों से इसने चाबी घुमाई और गाड़ी वहाँ से निकाल लाई। गाड़ी बेकरी के दाखिली दरवाजे के सामने गाड़ी रोकी और पीछे मुड़कर देखा। दूर दरख्तों के पास डोली नामी ख्वाजा सिरा इसे अभी तक वही खड़ा था। वो इसके पीछे नहीं आया था। अब वो गा भी नहीं रहा था, बस खामोश गहरी नज़रों से इसे देख रहा था। इसे बेख्तियार झुरझुरी सी आई। कहाँ रह गई ये दोनों? इसने झुंझुलाकर हारन पर हाथ रख दिया। फिर गर्दन मोड़कर देखा। वो अभी तक इसी को देख रहा था। इरम और ज़ारा को ड्रॉप करके वो अपने कमरे में आई। डिनर का वक्त होने वाला था। इसने कपड़े भी डिनर की मुनासबत से पहने थे, मगर झूठ छलकने की वजह से ज़रा दाग पड़ गया था। इसने जल्दी से अपना दुपट्टा धोकर इस्त्री किया। इसे रह रहकर वही ख्वाजा सिरा याद आ रहा था। इस बरादरी के लोग अक्सर आकर पैसे मांगते थे, मगर ऐसी हरकत तो कभी किसी ने नहीं की थी। इस ख्वाजा सिरा की निगाहें और अंदाज इसको फिर से झुरझुरी याद आ गई। फिर जब वो अपनी तैयारी से मुतमईन होकर बाहर आई तो दरवाजे के बाहर पाँव किसी चीज़ से टकराया। वो चौंक गई। दरवाजे के साथ फर्श पर वो सफ़ेद खुले गुलाबों का बुके पड़ा था। साथ में एक बंद लिफाफा भी था। वो दोनों चीज़ें उठाकर सीधी हुई। लिफाफा खोला जिस पर हया सुलेमान लिखा हुआ था। अंदर वही सफ़ेद बेसतर चौकोर कागज़ था। इसके औसत में उर्दू में लिखा था, उम्मीद करता हूँ आपका आज का डिनर अच्छा गुजरेगा। इसने लिफाफा पलट कर देखा। इस पर और कुछ नहीं लिखा था, बस लिफाफे पर गुज़िश्ता रोज़ की मोहर लगी हुई थी। ये कौन था? क्यों इसे फूल भेज रहा था? वो खत और बुके कमरे में रख कर नए सिरे मामले से उलझती बाहर आ गई। ताया फुरकान के घर खूब चहल पहल थी। सब कज़न्स लॉन्च में बैठे थे। एक तरफ ख्वातीन खुश गप्पों में मसरूफ़ थी। मर्द हजरात यकीनन ड्राइंग रूम में थे। इसके ख़ानदान में कज़न्स की बेतकल्फ़ी को बुरी नज़र से नहीं देखा जाता था। ताया फुरकान तमाम बहन भाइयों में बहुत सख्त थे और इनकी सख्ती सिर्फ इरम के स्कार्फ लेने और घर से बाहर लड़कों से बात करने तक ही थी। इरम और बाकी कज़न्स भी घर के कज़न्स के अलावा लड़कों से बात नहीं करती थी। हया और इरम तो पढ़ती भी वुमेन यूनिवर्सिटी में थी। हाँ, दूसरे चचा और खुद सुलेमान साहब अपने बच्चों की शादियाँ मिक्स गैदरिंग में करेंगे। इनका ख़ानदान ज़्यादा बड़ा नहीं था। वो लोग 3 भाई और 1 बहन थे। ताया फुरकान सबसे बड़े थे। दाऊद, फ़र्क, इरम और समी इनके बच्चे थे। फ़र्क मेडिकल कर चुका था और आजकल पॉली क्लिनिक में हाउस जॉब कर रहा था और हया से 3 साल बड़ा था और समी फ़र्क से साल भर छोटा था और MBA करके जानब कर रहा था। सबसे बड़े दाऊद की शादी हो रही थी। फुरकान साहब के बाद सलमान थे। इनकी एक ही बेटी हया और बेटा रोहेल था। रोहेल पढ़ाई के सिलसिले में अमेरिका में होता था। फिर जाहिद चचा थे। इनकी बड़ी 2 जुड़वा बेटियां महविश और सहरिश थी। फिर बेटा रज़ा इंजीनियर था। सबसे छोटी बेटी सना A लेवल कर रही थी इस वक्त। रोहेल के अलावा जो कि अमेरिका में था और दाऊद के जो ड्राइंग रूम में था, बाकी सब कज़न्स लाउंज में बैठे थे। लड़कियां कारपेट पर दायरा बनाकर बैठी थी। इरम ढोलक बजा रही थी। इसका दुपट्टा सर से ढलक कर कंधे पर आ गया था। अगर अभी ताया यहाँ आ जाते तो वो फ़ौरन दुपट्टा सर पर ले लेती।
वो महविश सैरिस के साथ सर मिला रही थी और लड़के ऊपर सोफे पर बैठे इन पर फिक्रें उछाल रही थी। हेलो एवरीवन, वो सीने पर हाथ बांधे चलती हुई इनके करीब आकर रुकी। सबकी नजरें इस पर रुकी। सफ़ेद चेहरे के इर्द गिर्द काले बाल और काजल से लबरेज आंखें। वो थी ही इतनी हसीन के हर उठी निगाह में ताइश उभर आती। हया कैसी हो? आओ इन लड़कों को हराते हैं, बैठो ना। बहुत सी आवाज़ें इससे टकराई। इसने कंधे अचकाए और कहा, पहले मैं साइमा ताई के किचन में मदद करूं। इसने इरम की अम्मी का नाम लिया था। इन्होंने इनको आता देखकर फौरन किचन का रुख किया था। साइमा ताई ने यकीनन इसको नहीं देखा था, वरना फौरन भुलवा लेती। इरम से ज़्यादा समझदार तो बकौल इनके हया थी। साइमा ताई के पीछे जाहिद चचा की बेगम आबदा चच्ची भी किचन में चली गई। अब सोफे पर हया की अम्मी फातिमा बेगम अकेली बैठी थी। अम्मा मैं ज़रा ताई की मदद करा दूँ? इनको अपनी तरफ देखता पाकर अद ने कहा तो इन्होंने इत्मीनान से सर हिला दिया। वो मुतमईन सी आगे बढ़ गई। वो राबदारी से गुजर कर किचन के दरवाजे की तरफ बढ़ी। तभी साइमा ताई की तेज़ आवाज़ इसकी समाज से टकराई। जैसे मैं जानती नहीं ना, ये सारे रंग ढंग किस लिए है? एक मेरे ही बेटे मिले हैं इसको पागल बनाने के लिए। वो बेख्तियार 2 कदम पीछे होकर दीवार से जा लगी। ये साइमा ताई किसकी बात कर रही थी? तभी मैं कहूँ भाभी, ये रज़ा क्यों हर वक्त हया हया करता रहता है? ये आपना चच्ची थी, वो इसके बारे में कह रही थी। पिछली दफ़ा जब हम सलमान भाई की तरफ खाने पर गए थे तो किस तरह नक्सक से तैयार फिर रही थी। तब से रज़ा मेरे पीछे पड़ा है कि हया का रिश्ता मांगे। इस लड़की को लड़कों का दिल जीतने का फ़न आता है। कितनी मुश्किल से दाऊद के दिल से इसका ख्याल निकाला था मैंने। अब फुरकान ने वो तो अड़ ही गया था कि शादी करूँगा तो हया से, मगर जब फुरकान ने सख्ती की कि ऐसी बेपर्दा और आज़ाद ख्याल लड़की को अपनी बहू बनाकर हमने अपनी आखिरत ख़राब करनी है, तब कहीं जाकर वो माना। और अब ये फ़र्क को पता नहीं क्या हो गया है। क्या करूँ इस लड़के का? अब वो फिर कील कांटों से लेस होकर आ जाएगी और इसके जाते ही फ़र्क ज़िद कर लगा कर बैठ जाएगा। अब मेरी इरम भी है, मजाल है घर से बाहर सर पर दुपट्टा लिए बगैर निकले। साइमा ताई बहुत फ़ख्र से कह रही थी और वो धुआं होते चेहरे के साथ दीवार से टेक लगाते खड़ी थी। इसे लगा कि इसने मज़ीद कुछ सुना तो इसके एहसाब जवाब दे जाएंगे। बदवक्त अपने वजूद को संभालते वो वापस मुड़ी। किसी बात पर हंसते हुए फ़रख की निगाह इस पर पड़ी तो वो राबदारी से आता देखकर इसकी हंसी रुक गई। वो मुस्कुराया। बहुत मुनासिब सी शक्ल सूरत का था। फ़र्क और टफ रूटीन की वजह से इसका रंग मज़ीद सांवला हो गया था, मगर मसला इसकी वाजबी सूरत और हया की बेपर्दगी का नहीं था। असल बात सब जानते थे, तो फिर रज़ा और फ़रक ने ऐसा सोचा भी कैसे? वो एक स्पार्ट निगाह फ़रक पर डालकर सोफे पर फातिमा बेगम के साथ आ बैठी। तुम्हें क्या हुआ? कुछ नहीं अम्मा। वो फ़ौरन खुद को नॉर्मल कर पाई। वो मुतमईन हो गई तो वो साइमा ताई के बारे में सोचने लगी, जिनका हया मेरी जान कहते मुंह ना थकता था, और फुरकान ताया की तो वो बड़ी बेटी थी, मगर इनके दिल में ऐसे ख्यालात थे ये वो गुमान भी नहीं कर सकती थी। और वो फूल वो भी फ़रक यार रज़ा भेजते थे, मगर जब पहली बार इसको फूल आए थे तो फ़रक शहर से बाहर था और रज़ा तो इस्लामाबाद में ही नहीं था। मगर इनमें से किसी को इसकी सबांजी सिलेक्शन का पता नहीं था। शायद वो ज़ारा को फ़ोन पर बता रही थी। तब खिड़की के बाहर कुछ खड़का था। वो जो कोई भी था, इसने खिड़की के बाहर से सारी बात सुन ली थी और इसने फूलों के साथ खत लिखकर रख दिया होगा, मगर कुरियर पर तो एक दिन पहले की मोहर थी। शायद इसने कोई जाली मोहर इस्तेमाल की होगी, मगर इस तरह के झमेलों में फ़र्क और रज़ा जैसे जॉब वाले मसरूफ़ बंदे क्यों पड़ेंगे भला? इसका दिल कह रहा था कि फूल भेजने वाला कोई और ही है। खैर दफ़ा करो, जो भी हो। इन दोनों का दिमाग तो मैं अभी ठीक करती हूँ। वो तेज़ी से उठ लड़कों की ग्रुप की तरफ चल आई। इरम,
اس نے اپنے مخصوص انداز میں سینے پر ہاتھ باندھے ہوئے ارم کو مخاطب کیا تو سب رک کر اس کو دیکھنے لگی۔ کیا تم لوگوں نے سبین پھپھو کو شادی کا کارڈ بھیجا تھا ترکی؟ کنکھیوں سے اس نے فرق اور رضا کے چہرے کو ماند پڑتا دیکھا۔ سلمان چچا کو کارڈ دیا تھا، انہوں نے بھجوا دیا ہوگا، اور سبین پھپھو کو ابو نے فون کر کے کہہ دیا تھا۔ کیا سبین پھپھو آئے گی؟ آنا تو چاہیے، قریبی رشتہ ہے، تم سے نہ صحیح ہم سے تو ہے۔ اس نے قریبی رشتے پر زور ڈالتے ہوئے فرق اور رضا پر ایک نظر ڈالی۔ ان کے چہرے پھیکے پڑے تھے اور دونوں ہی سوچ میں گم تھے۔ پھر کھانے کے وقت سائمہ تائی نے سب سے پہلے اس کو بلایا۔ حیا میری جان، تم تو سمجھدار ہو، یہ ارم تو بس تم نے ٹیبل پر خیال رکھنا ہے، جیسے کوئی ڈش خالی ہو یا آدھی ہو جائے تو فوراً ظفر کو آواز دے دینا۔ ٹھیک شور تائی، میں خیال رکھوں گی۔ وہ باوقت مسکراتی ہوئی سرو کرنے لگی۔ چند منٹ بعد سب کھڑے اپنی اپنی پلیٹوں میں کھانا نکال رہے تھے۔ تایا جان، آپ نے سلاد نہیں لیا؟ وہ رشین سلاد کا پیالہ ہاتھ میں لیے ابو اور تایا فرقان کی طرف آئی۔ وہ اپنے دھن میں باتیں کر رہے تھے، اس کے پکارنے پر چونکے۔ تو بیٹا، تایا فرقان نے مسکراتے ہوئے سلاد اپنی پلیٹ میں نکالا۔ وہ شلوار کرتے میں ملبوس تھے اور شال لی تھی، باروب چہرے پر مونچھیں۔ سلمان صاحب ان کے برعکس کلین شیو ڈنر سوٹ میں بہت اسمارٹ لگ رہے تھے۔ دونوں کی سوچیں ان کے حلیوں جیسی تھی۔ ابا آپ بھی لینا۔ سلمان، تم نے سبین کو کارڈ پوسٹ کر دیا تھا؟ تایا کو اچانک شاید ان کی شکل دیکھ کر یاد آیا تھا۔ سلمان صاحب کا چمچے سے سلاد بھرتا ہاتھ ذرا سست پڑا اور چہرے پر کڑواہٹ پھیل گئی۔ بہت آہستہ آہستہ انہوں نے چمچہ پلیٹ میں پلٹا کر دیا تھا۔ ان کے لہجے میں کاٹ تھی جو حیا کے لیے نئی تھی۔ ابا، سبین پھپھو شادی پر آئے گی؟ پوچھے بنا نہ رہ سکی۔ کل مہندی ہے، آنا ہوتا تو آج ہی آ چکی ہوتی۔ 30 سالوں میں جو عورت صرف کچھ دفعہ ملنے آئی ہو وہ اب بھی نہ آئے تو بہتر ہے۔ فرقان تایا بھی دنگ رہ گئے۔ سلمان، کیا ہوا ہے؟ تھینک یو بیٹا، سلمان صاحب نے حیا کو کہا۔ اس کا مطلب تھا کہ اب تم یہاں سے جاؤ، اور وہ اشارہ سمجھ کر سر جھکاتے وہاں سے آ گئی۔ بہت آہستہ سے سلاد کا پیالہ میز پر رکھا اور اپنی آدھی بھری پلیٹ اٹھائی، مگر اب کچھ کھانے کو جی نہیں چاہ رہا تھا۔ یہ ابا کو کیا ہو گیا تھا؟ وہ پھپھو کے بارے میں ایسی باتیں کیوں کر رہے تھے؟ پھر اس سے رہا نہیں گیا۔ وہ اپنی پلیٹ اٹھا کر ستون کے ساتھ کھڑی ہو گئی، جس کی دوسری طرف ابا اور تایا کھڑے تھے، بظاہر اپنی پلیٹ پر نظر جھکاتے، کان ان دونوں کی باتوں کی طرف تھے۔ حیا کے لیے لغاری نے اپنے بیٹے کا پرپوزل دیا ہے۔ سلمان صاحب نے اپنے دوست کا نام لیا تو حیا کے ہاتھ میں پکڑی ہوئی پلیٹ لرز گئی۔ یہ کیا کہہ رہی ہو؟ فرقان تایا ششدر رہ گئے۔ بھائی، اس میں حیرت کی کیا بات ہے؟ ولید اچھا لڑکا ہے، کل مہندی پر آئے گا تو ملوا دوں گا۔ سوچ رہا ہوں حیا سے پوچھ کر ہاں کر دوں، مگر سلمان یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیوں نہیں ہو سکتا بھائی؟ تم یہ شادی کیسے کر سکتے ہو؟ باپ ہو اس کا، کر سکتا ہو۔ فاطمہ بھی راضی ہے اور مجھے یقین ہے حیا کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ جہاں کا کیا ہوگا؟ کون جہاں؟ جان بن گئے تمہارا بھانجا سبین کا بیٹا، جس سے تم نے حیا کا نکاح کیا تھا، تم کیسے بھول گئے؟ وہ 21 سال پرانی بات ہے اور حیا اب 22 سال کی ہو گئی ہے۔ بے وقوفی کی تھی میں نے سبین پر اعتبار کر کے، اپنی بچی کا نکاح کر دیا۔ 21 برسوں میں کبھی سبین نے مڑ کر پوچھا کہ نکاح کا کیا ہوگا؟ 6 ماہ میں ایک بار فون کر لیتی ہے اور 3 منٹ بات کر کے رکھ دیتی ہے، اور آپ کو واقعی لگتا ہے کہ وہ لوگ رشتہ قائم رکھنا چاہتے ہیں؟ مگر سبین تو سکندر کی وجہ سے، تم تو جانتے ہو الٹے دماغ کا انسان ہے، میں کیسے مان لوں کہ اپنے مغرور اور بد دماغ شوہر کی وجہ سے نکاح کو بھول گئی؟ اتنے برس بیت گئے، اس نے ایک بار بھی اس شادی کی بات منہ سے نہیں نکالی۔ اس سے کیا امید رکھوں؟ مگر جہاں تو اچھا لڑکا ہے، تم اس سے ملے تو تھے جب پچھلے سال تم استنبول گئے تھے۔ جی جہاں سکندر اچھا لڑکا ہے، مائی فٹ، انہوں نے بہت تلخ ہو کر کہا۔ اس کے تو مزاج ہی نہیں ملتے، ترکی میں پیدا ہوا ہے نا۔
اس کو اردو آتی ہے نا پنجابی؟ اور کبھی اس نے ماموں کا حال پوچھا ہے، کبھی فون کیا ہے؟ بھائی میں سب یہ بھول جاتا، مگر پچھلے سال میں ترکی گیا تو یقین کرے بھائی میں 18 دن وہاں رہا، روز سبین کے گھر جاتا تھا۔ سکندر تو خیر الگ بات ہے، مگر جہاں آخری روز مجھے ملا وہ بھی 15 منٹ کے لیے بس، وہ بھی جب اس کی ماں نے میرا نام بتایا تو کافی دیر سوچنے کے بعد اس کو یاد آیا کہ میں اس کا دور پڑے گا ماموں لگتا ہوں، وہ مجھ سے ملا اور وہ بھی 15 منٹ کے لیے بس۔ وہ پوچھنے لگا کہ پاکستان میں روز بم دھماکے ہوتے ہیں اور کیا وہاں انٹرنیٹ کی سہولت موجود ہے؟ پھر اس کا فون آیا اور وہ اٹھ کھڑا ہوا اور چلا گیا۔ میں کبھی حیا کے لیے کورٹ سے کھلا لینے کا نہ سوچتا، اگر میں اس روز ایک ترک لڑکی کو جہان کے ساتھ اس کے گھر ڈراپ کرتے نہ دیکھتا۔ جب میں فلائٹ پکڑنے سے قبل سبین کو خدا حافظ کہنے لگا تھا، اس لڑکی کے ساتھ اس کی بے تکلفی الامان، وہ سکندر شاہ کا بیٹا ہے اور باپ پر ہی تو ہے۔ میں سمجھا تھا کہ اگر احمد شاہ جیسے عظیم انسان کا بیٹا ہو کر سکندر ان کے برعکس نکلا تو ویسے ہی جہان بھی اپنے باپ کے برعکس نکلے گا اور ایک اچھا انسان ہوگا، اور وہ اسی مغرور آدمی کا بیٹا ہے۔ حیا کون ہے، اس کا ان سے کیا تعلق ہے؟ یہ بات نہ جہان کو یاد ہے نہ سبین کو۔ سبین تو اب یہ ذکر ہی نہیں کرتی۔ اب میں اپنی بیٹی کو زبردستی ان کے گھر بھیج دوں کیا؟ خیر کل ولید سے ملواؤں گا آپ کو۔ اب جو رشتہ بھی اچھا لگا، میں حیا کی اگر شادی کر دوں گا۔ حیا میں اب مزید سننے کی تاب نہ تھی، وہ سفید چہرہ لیے بوجھل قدموں سے چلتی ان سے دور ہٹ گئی۔ جہان سکندر کو اس نے کبھی نہیں دیکھا تھا، مگر بچپن سے اس نے اپنے اور اس کے رشتے سے متعلق سنا تھا۔ وہ سال بھر کی تھی جب سبین پھپھو پاکستان آئی اور فرد جذبات نے اپنے 8 سالہ بیٹے کے لیے اس کا رشتہ مانگ لیا۔ جذباتی سی کارروائی ہوئی اور دونوں بہن بھائی نے بچوں کا نکاح کر دیا۔ تب 8 سالہ جہان ان کے ساتھ تھا، پھر وہ ترکی چلا گیا۔ 21 سال گزر گئے، وہ ترکی میں ہی رہا مگر کبھی پاکستان نہیں آیا، اور اس وزٹ کے بعد سبین پھپھو بھی نہیں آئی، نہ کبھی انہوں نے اپنی تصویر بھیجی نہ خط۔ اگر کبھی کوئی ترکی چلا جاتا تو ان سے رابطہ کر لیتا، رابطہ نہ ہونے کے برابر تھا۔ انٹرنیٹ وہ استعمال نہیں کرتی تھی، اگر کرتا تھا جہان سکندر بھی تو اس کا کوئی ای میل، فیس بک، ٹویٹر کسی کے پاس کچھ نہیں تھا۔ ارم وغیرہ اسے فیس بک پر سرچ کرتے کرتے تھک گئے تھے، مگر ترکی کا کوئی جہان سکندر ان کو نہیں ملتا تھا۔ شروع کے چند دن پھپھو بہت فون کرتی تھی، پھر آہستہ آہستہ یہ رابطے زندگی کی مصروفیات میں کھو گئے۔ 3 ماہ میں ایک فون ان کا آ جاتا، لیکن ماہ میں ایک فون ادھر سے چلا جاتا، یوں ماہ میں 2 دفعہ صحیح بات ہو جاتی تھی، رسمی الیکس، موسم کا حال حوال، سیاست پر بات اور خدا حافظ۔ ان تمام باتوں کے باوجود وہ خود کو ذہنی طور پر جہان سکندر سے وابستہ کر چکی تھی۔ نکاح کے وقت کی تصویر آج بھی ان کے پاس محفوظ تھی، 8 سالہ بھورے بالوں اور سنہری رنگت والا خوبصورت لڑکا جس کو اس نے کبھی اپنے روبرو نہیں دیکھا تھا، اور شاید ترکی جانے کی ساری خوشی کی وجہ بھی یہی تھی جس پر ابا نے پانی پھیر دیا تھا۔ اس روز اسے رہ کر جہان پر غصہ آ رہا تھا، جس کی بے رخی کے باعث اب یہ رشتہ ایک سوالیہ نشان بن گیا تھا۔ مگر خیر، داؤد بھائی کی شادی ہو جائے اور سیمسٹر ختم ہو جائے تو وہ ترکی جائے گی اور ان کو ضرور ڈھونڈے گی۔ اوکے گائز، آج کے لیے اتنا ہی۔ نیکسٹ پارٹ نیکسٹ ویڈیو میں۔ پلیز سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل۔ اللہ حافظ۔